दुल्हन बनकर अलीना इतनी हसीन लगी कि जो देखता पलक झपकना भूल जाता। उजला अरूसी में सेज पर बैठते ही उसका दम घुटने लगा, कान बंद और पूरा जिस्म सुन्न हो गया। इसने देखा कि एक दुल्हन बनी औरत सामने खड़ी इसे डांट रही है कि देखो तो तुम कैसी खूबसूरत और गोरी हो और हम तो काले हैं। इसी दौरान दुल्हा आ गए। दुल्हन को घबराया हुआ देखा, कुछ देर दिलजोई की और फिर अलीना को मैं बचपन से जानती हूँ, मगर अब जो मुद्दत बाद देखा तो पहचान न सकी वो क्या थी और क्या हो गई थी। सच है, वक़्त बेरहमी से वार करता है कि इंसान बेबसी से देखता रह जाता है। जब मुझे अपनी एक अजीज़ा से पता चला कि अलीना बीमार है तो रह न सकी और इसको देखने चली गई। वो जो भला की हसीन लड़की थी जिसकी लंबी घनेरी जुल्फ़ें चाँद से रोशन चेहरे का हाला हुआ करती थीं, वो लड़की अब एक टूटे हुए ख्वाब जैसी नजर आ रही थी। मेरी ये नाजुक अंदाम दोस्त वाकई बहुत मासूम थी। हर लड़की की तरह इस महविश के भी कुछ ख्वाब थे, मगर इसको अपने ख्वाबों को सजाने की मोहलत तक न मिली और इसकी बर्बादी का आगाज़ जवानी की दहलीज पर कदम रखते ही हो गया। वो अपनी दादी और फूफो के कमरे में सोया करती थी। एक रात इसको खुद पर बेहद भारी दबाव महसूस हुआ। उसे लगा कि किसी अनजानी मखलूक ने इसके बालों को कसकर पकड़ लिया है। बड़ी मुश्किल से आयतुल कुर्सी पढ़ सकी। दादी को पुकारना चाहा, मगर आवाज़ ना निकाल सकती थी कि किसी ने जैसे ज़ुबान जकड़ दी हो। अब आए दिन अजीबो गरीब वाक़यात पेश आने लगे। कभी सोने लेटती तो अपने करीब खटपट सुनाई देती, उठकर देखती तो वहाँ कुछ न होता सिवाय खामोशी के। फिर आंखें बंद करके लेट जाती, लगता कोई नटखट फर्श पर कीलें ठोक रहा है। फिर से उठकर बैठ जाती, वहाँ कोई दिखाई न देता। आयतल कुर्सी पढ़ने लगती, दादी को आवाज़ देती जो कुछ दूर चादर में लिपटी बेखबर सो रही होती। या अल्लाह, ये क्या माजरा है। वो रोज़ बरोज़ परेशान रहने लगी। तन्हा बैठने से डर लगने लगा। अपने आस पास परछाइयाँ फिरती नजर आती, फिर बगैर आवाज़ के पलक झपकते गायब हो जाती और वो आंखें मलती रह जाती। अब वो लाइट जलाकर सोने लगी थी, हालांकि सोते वक्त बल्ब की रोशनी से इसको घबराहट भी होती थी, लेकिन अब अंधेरे में सोने से खौफ आने लगा था। दादी से जिक्र किया। उन्होंने कहा, ये कोई अनजानी मखलूक लगती है। तुम बाकायदा 5 वक्त की नमाज और कुरानी आयात को अपना मामूल बना लो। इसने ऐसा ही किया। इस दौरान उसकी मंगनी हो गई। वो अभी लड़कपन की दहलीज पर ही थी। एक रोज़ इसके रिश्तेदार एक नौजवान ने अलीना को देखा तो अपनी खाला से कहा कि इसे तो मैं ले जाऊंगा। यूँ मंगनी और फिर 1 माह बाद शादी भी हो गई, मगर शादी उसे शुरू से ही रास न आई, जबकि ये शादी बहुत धूमधाम से हुई थी। हुआ यूँ कि मायों का जोड़ा पहनते ही वो बेहोश हो गई, क्योंकि इसे अपने गोटे वाले दुपट्टे पर एक बड़ा सा बिच्छू दिखाई दिया था, हालांकि वहाँ कोई बिच्छू नहीं था। इसने मुझे इशारा करके कहा था, देखो वहाँ बिच्छू है। मैंने दुपट्टा अच्छी तरह झाड़ा, फैला कर देखा, वहाँ कुछ ना था। गोटे के खूबसूरत फूल के सिवा ना जाने क्यों वो इस फूल से डर गई थी और वो इस बिच्छू को देखने लगी थी जो नज़र ना आया था, या हमारी आंखों पर पर्दा पड़ा था कि हमको दिखाई न दिया था। इसके बाद शादी के दिन तक वो बार बार डर जाती और इसकी हालत बिगड़ जाती। किसी को कुछ ना बता सकती, ज़ुबान जकड़ दी जाती। दादी और माँ आयात पढ़कर दम करती, वो खुद भी आयात का विर्द करती रहती। अल्लाह ताला रहमान और रहीम है, जो इस पर ख़ास मेहरबान था। दुल्हन बनकर वो इतनी हसीन लगी कि जो देखता पलक झपकना भूल जाता। न जाने किसकी नज़र लगी कि ये दुल्हन बनने के कुछ देर बाद ही घबराने लगी। रफ्ता रफ्ता हालत बिगड़ने लगी। दुल्हन बनना इसे रास न आया। इसका खून भी हल्का था, नज़र भी जल्द असर कर जाती थी। बड़ी मुश्किल से ज़रा तबीयत संभली तो इसे उजला रूसी में लाया गया, मगर सेज पर बैठते ही इसका दम घुट गया, कान बंद और पूरा जिस्म सुन। वो अल्लाह से मदद मांगती रही कि या रब, ये सब क्या हो रहा है मेरे साथ। इसने देखा कि एक दुल्हन बनी औरत इसके सामने खड़ी है और बात बात पर इसे डांट रही है। कहती थी, देखो तो तुम कैसी खूबसूरत हो और कितनी गोरी और हम तो काले हैं। इसे बहुत रोना आया कि ये सब क्या है, इसके साथ ही ये अजीबो गरीब बातें क्यों होती हैं। दूल्हा साहब आ गए।
दुल्हन को घबराया हुआ देखा, कुछ देर दिलजोई की, फिर सो गए, कराटे लेने लगे। वो दुल्हन बनी दिल ही दिल में रोने लगी। थोड़ी देर बाद उठे, वो अभी तक बैठी जाग रही थी। कहा कि शादी के कामों से थकन थी, सो गया था। कोई रोमांटिक बात की और न हाथ पकड़ा। कुछ अपने मसले मसाइल के बारे में बातें की और फिर सो गए। उसने सर पकड़ लिया। उसके तसव्वुर में तो प्यार और मोहब्बत कोई आसमानी तोहफा था। वो बहुत आर्टिस्टिक जहन की मालिक थी, मगर इश्क व मोहब्बत के रमूज से नवाकफ थी कि अभी तो बहुत कम सन थी। सुबह नाश्ता कमरे में लाया गया। शौहर ने खाया, मगर इसने कुछ न खाया। जीवन साथी ने पूछा, क्यों नहीं खाया? इसने बामुश्किल कहा कि वो औरत कौन थी जो रात मुझे डांट रही थी। वो कुछ देर सोच में रहे, फिर जैसे उसको बहलाने को कहा हो, वो तो ऊपर किराए पर रहती है। ये अजीब जवाब था। क्या वो कोई दूसरी मखलूक थी? नहीं, वो मेरे पीछे पड़ी होती है। दरअसल जिन्नात इसी के काबू में हैं। ये अनोखा जवाब सुनकर वो लाजवाब हो गई। यूं मोहब्बत के बगैर मोहब्बत की वो पहली शब इसके लिए महक से आ रही एक फूल साबित हुई। इसे अपना वो दूर का कज़न याद आ गया जो बहुत दिल मोह लेने वाली बातें करता था, जिसकी निगाहों में इसके लिए पसंदीदगी की रोशनी झलकती थी और जिसके लबों से अल्फाज फूलों की तरह चढ़ते थे। वो बहुत खूबसूरत था, मगर अलीना जब तक इसकी और अपनी पसंदीदगी के दरमियान खुद अपनी ज़ात के रंग तलाश करती, शादी होकर इस इलाके में आ गई थी जहाँ इसकी अपनी शनाख्त गुम हो गई थी। किस्मत भी बहुत अजीब खेल खेलती है। 2 दिन बाद वलीमा था और वो पहली बार पार्लर से तैयार हुई थी। किसी की नज़र नहीं ठहर रही थी। पार्लर में वो अभी तैयार हो रही थी कि पिछली गली से बहुत सी औरतें और बच्चे इसे देखने आ गए। हैरत में वो तब आई जब एक औरत ने कहा कि कल रात मैंने ख्वाब में देखा कि एक बहुत खूबसूरत सी लड़की दुल्हन बनने पार्लर में आई है, और आपको देखा तो यकीन आ गया, वो ख्वाब सच्चा हो गया। वो तैयार होकर परेशान सी पार्लर से निकली। पार्लर चढ़ाई पर था और पैदल का रास्ता था। नीचे उतरते तक लग रहा था कि किसी मुसीबत में आ गई है, इस तरह के जैसे इतने रश वाले इलाके से 1000 नज़रों से गुजरकर वो कार तक पहुंचते पहुंचते मौत के मुंह में पहुंच गई हो। इसकी हालत नाजुक हो चुकी थी। सब ने घबराकर जल्दी जल्दी इस पर पढ़कर दम करना शुरू कर दिया। तब थोड़ी देर बाद बेहतर हुई तो इसी पर लेकर गए। यहाँ इसको सब दूर दूर नजर आए। इसका भाई कहने लगा, अलीना, आज तो तुम कोई और ही लग रही हो, तुम पर नजर नहीं ठहर रही। उसने जब अगले दिन ख्वाब देखा कि पूरे घर में मोतिया के भरे भरे फूलों की लड़ियां लटक रही हैं, उसे अपने चारों जानब महक सी भरी महसूस हुई। तब उसे डर नहीं लगा, बल्कि ये सब बहुत अच्छा लगा। शुरू में ससुराल वाले अच्छे थे। सब उसकी प्यारी फितरत और अनथक मेहनत, मोहब्बत भरे लहजे और बेलौस खिदमत से मुतासर हुए। इसने आते ही ससुरालियों का दिल जीत लिया और वो सब उस पर फिदा हो गए, जैसे घर में कोई रहमत उतर आई हो। शौहर भी अपने अंदाज में उसे बेहद चाहते थे, मगर अपने काम की वजह से देर से आते थे। तब वो अकेले में बहुत डरती थी। एक रोज़ वो अपने कमरे की सफाई कर रही थी कि बेड के नीचे से बहुत सी लौंगें निकली। अलीना ने इनको उठाकर फेंक दिया। कुछ दिन ही गुजरे थे कि इसके हालात बदलने लगे। वो हर वक्त हर एक के लिए अच्छा सोचती और करती, मगर इसका सिला बेरुखी की सूरत में मिलने लगा। हैरान रह जाती कि इसके साथ क्या हो रहा है। इसकी देवरानी जो काली रंगत की थी और अजब तरह का फैशन करती थी, इंतहाई तेज तरार थी। तभी ससुराल वाले इसको पसंद ना करते थे, मगर अलीना इसे भी मोहब्बत, एहतराम और साफ दिल से मिलती। वो जानती ना थी कि हसद क्या होता है। अलीना की ससुराल में कदर व मंजिलत देखकर इसकी देवरानी हसद की आग में जल रही थी कि ससुराल वाले सभी क्यों अलीना पर फिदा थे। वो इसके साथ बदसलूकी करने लगी, मगर जितना बुरा करती उसके साथ बुरा हो जाता और वो जल भुन जाती। तभी इस खातून ने कुछ पुरस्रार अमल शुरू कर दिए। वो अजीब व गरीब चीज़ें लाती और ये चीज़ें वो अलीना के कपड़ों और दीगर अशिया में रख देती। शुरू में मेरी दोस्त की समझ में ना आया कि ये क्या है। कोई कहता गीदड़ सिंगी है, कभी कोई सांप की कैंचली निकल आती। वो हैरान रह जाती कि ऐसी चीज़ें कहाँ से आती हैं और कौन इस पर अजूबे आजमा रहा है। वो रोज़ बरोज़ परेशान होती गई। मैके और ससुराल, हत्ता कि अब तो इसकी औलाद भी इससे बेजार नजर आने लगी। वो सब एक घेरे में रहते
اور یہ بالکل تنہا، لاغر اور بیمار، جیسے طرح طرح کی اذیتوں میں ہو۔ یہی وہ دن تھے جب میں نے سنا علینا بیمار ہے اور میں اس کی عیادت کو چلی گئی تھی۔ وہ واقعی زرد چہرہ مرجھایا ہوا پھول لگ رہی تھی، جیسے کسی کا مشن اس معصوم صورت کو نیست و نابود کرنا ہو۔ رفتہ رفتہ شوہر سمیت سب اس سے لا تعلق ہو گئے۔ ابھی وہ صرف 26 سال کی تھی کہ 4 بچے ہو چکے تھے، ایک بیٹی اور 3 بیٹے۔ اس کے بچے بہت خوبصورت تھے۔ وہ ان کی محبت میں شرسار تھی، مگر اس کی زندگی مسلسل عجب طرح کے واقعات سے لہو لہان ہو رہی تھی۔ اسے محسوس ہوتا تھا کہ جیسے وہ بربادیوں سے گزر رہی ہے۔ تبھی اس نے سوچا کہ اسے اپنے رب کی رسی کو مضبوطی سے تھام لینا چاہیے۔ صرف وہی رحیم و کریم اسے ہر قسم کی آفات سے بچا سکتا ہے، کیونکہ اب اس کے اپنے بھی اسے نظر انداز کر رہے تھے۔ تنہائی کے کنویں میں کوئی اسے دھکیل رہا تھا۔ وہ ٹوٹ ٹوٹ کر بکھرتی رہی، مگر شوہر نے مڑ کر نہ دیکھا۔ سوائے صبر کی کوئی چارہ نہ تھا۔ جب حالت پہلے کی طرح بگڑنے لگی، اس نے جائے نماز پکڑ لی، مگر اب وہ نماز بھی سکون سے نہ پڑھ پاتی۔ یا تو پڑھتے ہوئے بھول جاتی، یا نماز کے لیے جب کھڑی ہوتی تو اس پر اتنی گھبراہٹ طاری ہونے لگتی کہ یکسوئی سے نہ پڑھ سکتی۔ سانس اکڑنے لگتی، اتنی کمزوری محسوس ہوتی کہ کھڑا ہوا جاتا اور نہ بیٹھا جاتا۔ جی کرتا کہ نماز چھوڑ دے، مگر وہ اپنے معبود سے ہمت مانگتی، ہمت کرتی اور اللہ ہمت دے دیتا۔ علینا کی والدہ نے یہ حالت دیکھی تو اسے ہاسپٹل لے کر گئے۔ ڈاکٹر نے ٹیسٹ کرائے، سب کلیئر آیا۔ رات کو سوتی تو اکثر خواب میں دیکھتی کہ کچھ لوگ اس کے سر میں کیل ٹھونک رہے ہیں اور خوب ہنس رہے ہیں، مذاق اڑا رہے ہیں۔ ایک روز وہ نہا کر تیار ہوئی اور نہ جانے کس وجہ سے چھت پر چلی گئی۔ جب نیچے آئی، پتہ نہیں کیوں شوہر نے آگ بگولا ہو کر اس کا ہاتھ پکڑ لیا اور گھسیٹتے ہوئے اسے گھر سے نکال دیا۔ نہایت اجڑی ہوئی حالت میں اپنے چھوٹے بھائی کے ساتھ وہ میکے روانہ ہوئی تھی۔ وہ ایک ماں بچوں کے بغیر اس نے کیسے گزارا اور اس کا کیا حال ہوا وہی جانتی ہے۔ اولاد کے بنا تو جیسے مر ہی گئی۔ اس قدر تڑپ تڑپ کر روئی کہ آئینہ سامنے ہوتا تو وہ بھی ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتا۔ بچے الگ پریشان، بالآخر ایک نیک بزرگ کے پاس لے کر گئیں۔ انہوں نے دعا کی اور کچھ لکھ کر بھی دیا کہ اپنے پاس رکھ لو۔ کھول کر دیکھا تو کچھ قرآنی آیات تھیں۔ وہ نیچے دعا کے ساتھ اس کا نام لکھا ہوا تھا۔ بزرگ نے دعا دے کر کہا تھا کہ اللہ نے آپ کے لیے زندگی رنگ برنگی پھولوں کے گلدستے کی طرح رکھی ہے، آپ کو کسی چیز کی ضرورت نہیں، بس بیٹی ذرا صبر کر لو۔ اور اس نے صبر کیا، دل کو قرار آتا گیا، اور پھر قسمت نے یکدم پلٹا کھایا، صبر نے اپنا رنگ دکھایا، زندگی آسان اور گل و گلزار بن گئی۔ دعائیں قبول ہوئیں۔ جو بچوں کے بغیر میکے میں حزن و ملال میں ڈوبی ہوئی تھی اور شوہر الگ دوسرے شہر میں، وہ اپنے شہر کے مشہور سیاستدان بن گئے۔ برسوں کا صبر رنگ لایا تو عزت، دولت، شہرت، حکومت اللہ نے عطا کی۔ وہ اسے لینے آ گئے اور علینا پھر سے اس کی توجہ کا مرکز بن کر کھل اٹھی۔ اب خاص تقریبات میں دونوں میاں بیوی کو بطور مہمان خصوصی بلایا جاتا۔ بچے سب سے اچھے اسکول میں پڑھنے لگے۔ روز بروز ہلکی پھلکی ہوتی گئی۔ وہ بوجھ وجود سے ہٹ گیا جس کے تلے دب کر برسوں سے دم گھٹ رہا تھا۔ گویا رحمت کی بارش شروع ہو گئی تھی۔ اب بچے کچھ سیانے ہونے لگے تھے۔ وہ اسکول جانے لگے۔ بچوں کے لیے ٹیوشن لگائی گئی۔ جو شخص ٹیوشن پڑھانے آتا وہ گہرے سانولے رنگ کا تھا اور ہم مذہب بھی نہ تھا۔ انہی دنوں علینا کا شوہر حج پر گیا۔ وہ اکیلی اور بچے زیادہ بڑے نہ تھے، اور یہ ٹیوٹر شام کو پڑھانے آتا تھا۔ تب اس نے ٹیوٹر کو منع کیا کہ شام کو نہ آیا کریں، آپ کو پڑھاتے دیر ہو جاتی ہے، مگر وہ کہتا کہ مجبوری ہے، صبح نہیں آ سکتا۔ ان دنوں علینا پھر سے بیمار پڑ گئی، پہلے والی حالت ہونے لگی۔ اس کی سمجھ میں نہ آتا تھا کہ اچانک یہ کیا ہو گیا ہے۔ ٹیوٹر جب آتا واش روم جانے کا کہتا۔ ایک دن دروازہ تھوڑا سا کھلا رہ گیا۔ بچوں نے دیکھا کہ وہ واش روم میں کچھ عجیب سا عمل کر رہا ہے۔ وہ کوئی منتر وغیرہ پڑھ کر دیواروں پر پھونک مار رہا تھا۔ جلدی سے جیب سے کچھ نکال کر پانی میں گھولا اور واش روم کے کونوں میں پھینکا۔ یہ عجب عمل تھا۔ بچے حیران تھے، ماں کو بلا کر دکھایا۔ اب علینا کی سمجھ میں آیا کہ وہ روزانہ سیدھا واش روم کیوں جاتا ہے۔ شاید کسی نے اس کو بھیجا تھا جادو ٹونا کرنے کو۔ اسی خیالوں سے
گم گم تھی کہ یہ سب کیا ہے۔ ماں سے ذکر کیا، وہ بولی کیا معلوم، واللہ العلم، بہتر ہے کہ تم اس ٹیوٹر کو ہٹا دو۔ ابھی یہ مصیبت کم نہ ہوئی تھی کہ ذہنی پریشانی کا ایک اور در کھل گیا۔ سامنے والے گھر میں ایک نوجوان رہتا تھا، وہ اور اس کا ساتھی کیبل نیٹ ورک کا کام کرتے تھے۔ انہیں کیبل نیٹ ورک علینا کے گھر میں استعمال ہوتا تھا۔ کمپیوٹر کا کوئی کام تھا۔ علینا نے بچوں کے کزن سے کہا کہ یہ پرابلم حل کرا دو۔ 2 لوگ آئے اور انہوں نے اس کی تصویریں ہیک کر لیں۔ ٹیوٹر ہم مذہب نہ تھا، وہ علینا کو اپنا ہم مذہب بنا کر اس سے شادی کرنا چاہتا تھا، اور دوسرا نیٹ ورک کا آنر گھر والوں کو کہتا تھا کہ میں علینا سے شادی کروں گا، کہ یہ بہت خوبصورت ہے، مجھے اچھی لگتی ہے، مجھے تو یہ شروع سے اچھی لگتی تھی، اور اس دوران اس کی شادی ہو گئی تھی، میں کبھی نہ کبھی ضرور اس کو حاصل کروں گا۔ بس دونوں نے اپنی اپنی جگہ اپنے طور پر کوششیں شروع کر دیں۔ علینا کے گھر بھی وہی ملازمہ کام کرتی تھی جو کیبل نیٹ ورک آنر کے گھر کام کرتی تھی۔ اس نے وہاں ان اشخاص کی باتیں سنی تو آ کر علینا کو بتایا کہ آپ خبردار رہیں، یہ مل کر آپ کی بربادی کا سامان کر رہے ہیں۔ 40 دن بعد علینا کا شوہر حج کا فریضہ ادا کر کے گھر آیا تو اس کی جان میں جان آئی اور وہ کچھ سنبھل گئی۔ اب روز واک کرتی، تیز دوڑتی اور ہر وقت کچھ نہ کچھ تخلیقی کام کرتی تاکہ ذہن بٹا رہے۔ وہ بہت اچھی کوکنگ کرتی تھی۔ اسی طرح ٹی وی چینل پر جانے کی کوشش کی، وہاں دیگر کچھ پروگراموں میں حصہ لینے کا موقع مل گیا۔ وہ باصلاحیت تھی، گمنامی سے نکل کر ایک دوسری پر رونق اور رنگ برنگی دنیا میں آ گئی۔ مختلف چینل پر آتی رہی، پھر وہ لکھنے پڑھنے کی طرف متوجہ ہو گئی۔ اس کی تخلیقات مختلف جرائد میں چھپنے لگیں۔ وہ گمنامی کی تہ سے نکل آئی، صبر سے حالات کا مقابلہ کیا، کبھی عبادات کے اوقات کو نہ بھلاتی۔ اللہ نے ایک بار پھر کرم کیا، برے لوگ مایوس ہو کر پیچھے ہٹ گئے۔ شوہر نے ہمت اور اعتماد دیا، وہ جینے کا سلیقہ سیکھ گئی۔ اس کو دیکھ کر لوگ ہمت سے جینا سیکھتے۔ سالوں بعد آج پھر جب علینا سے ملی، میرے دل کو سکون اور خوشی ملی کہ اب وہ پھر سے پہلے والی علینا تھی، کھلتے گلاب کی طرح۔ شوہر، بچے، سسرال اور میکے والے سب اس سے پیار کرتے۔ اس کے پاس سب کچھ ہے، بقول علینا کے کہ یہ سب کچھ صرف اللہ پر میرے پختہ یقین کی وجہ سے ہے۔ کہانی سننے کا بہت شکریہ۔ اگر چینل پر نئے ہیں یا ابھی تک چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی کر دیں تاکہ مزید کہانیوں کا سلسلہ جاری رہے۔ بہت شکریہ۔